बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज सोमवार 10 जुलाई है। आपको इल्म है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज़ की तमाम तर कोशिशें एक ही बात के ऊपर लगी हुई हैं कि किसी तरीके से ये साबित किया जाए कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ वो लीडर है जो आवाम का दर्द दिल में रखता है और आवाम की उससे ज़्यादा किसी को फ़िक्र नहीं। वो रातों को सो नहीं पाते इस वजह से, क्योंकि उनको आवाम की फ़िक्र सता रही होती है। और माजी में जो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए पाकिस्तान के फ़ॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स के हवाले से, वो इल्ज़ामात गलत थे। नवाज़ शरीफ जो हैं वो मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करना चाहते थे, लेकिन उनके अदवार में जो आर्मी चीफ रहे हैं या फिर जो DGISI रहे हैं वो सब पाकिस्तान के दुश्मन थे। और क्योंकि पाकिस्तान की मईशत तरक्की कर रही थी तो उस तरक्की को रोकने के लिए एक ही उनका मिशन था कि किसी तरीके से मुस्लिम लीग नवाज़ को और नवाज़ शरीफ को मंजरनामे से हटा दिया जाए और उसकी जगह इमरान खान को लाकर पाकिस्तान को तबाह किया जाए। ये वो बयानिया है जिसको प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है। अब इस बयानिए के लिए प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब बड़े इंपॉर्टेंट वज़ीर हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत के, उन्होंने एक रीसेंट एफर्ट किया। आपको इल्म है कि ये जो महीना है इसमें CPEC जो चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर है उसकी 10वीं सालगिरह मनाई जा रही है और इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकरीबात भी हो रही हैं और ये कुछ प्रोग्राम्स हैं, टॉक शोज़ हैं, उनका मौजूए गुफ्तगू भी है। अब जरगा प्रोग्राम सलीम साफ़ी करते हैं, वहाँ पर एहसन इकबाल साहब जो हैं वो अपेयर हुए और उन्होंने एक बड़ा दावा किया CPEC के हवाले से, मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के हवाले से और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के हवाले से। लेकिन फिर ये जो कोशिश थी कि जिसमें उन्होंने अपने तौर पर जो है वो एक वॉशिंग पाउडर मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ पर छिड़का ताकि उनके जो दाग हैं वो धुलें, वो कोशिश जो है वो एहसन इकबाल साहब के गले पड़ गई। 24 घंटे के अंदर अंदर उनको अपने अल्फाज वापस लेना पड़े। वो ट्विटर पर गए, चाइनीज़ एम्बेसी को उन्होंने उसके ट्वीट में कोट किया और जो उन्होंने दावा किया था उस दावे को उन्होंने वापस लिया। लेकिन इस ज़रा मामले को देख लेते हैं साथ ही इसी स्टोरी के ऊपर, इसी डेवलपमेंट के ऊपर जो सहाफ़ी हैं खबर घुमन, वो और एहसन इकबाल साहब, प्रोफेसर साहब भी ट्विटर के ऊपर आमने सामने आ गए। 2016 की एक स्टोरी जो है वो खबर घुमन ने शेयर की ट्विटर के ऊपर, जो उन्होंने उस वक्त जब वो डॉन अखबार के लिए काम करते थे वो स्टोरी की थी। वो स्टोरी क्या थी एग्जैक्टली, उस वक्त क्या चल रहा था, वो भी मैं आपको बताऊँगा। और ब्रीफली ज़रा ये भी बात कर लेंगे कि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो दुबई में होने वाली मुलाकातों पर मुस्लिम लीग नवाज़ पर नाराज़ क्यों हैं और उनकी नाराज़गी किस तरीके से राजा रियाज साहब की नाराज़गी से मिलती है। पहले मैं आपको एग्जैक्टली कोट बता देता हूँ कि एहसन इकबाल साहब ने जो गुफ्तगू की सलीम साफ़ी साहब के प्रोग्राम में, उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि मुझे ज़ाती तौर पर इल्म है कि चीन ने ये चीज़ जो बड़ा जो उनका सफारती अंदाज़ है उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को ये कहने की कोशिश की कि आप कोई नया तजुर्बा ना करें क्योंकि CPEC डीरेल हो जाएगा। फिर उन्हें कहा गया कि आप तसल्ली रखें, जो भी आएगा वो इसको चलाएगा। ये वो गुफ्तगू कर रहे हैं कि PTI को क्योंकि हुकूमत में ला रही थी इस्टेब्लिशमेंट, तो इस वजह से चीन की इस्टेब्लिशमेंट ने उस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ख़बरदार किया कि आप ऐसा मत करें। तो सलीम साफ़ी साहब ने उनसे सवाल किया कि अच्छा, ये इस्टेब्लिशमेंट 2018 के इलेक्शन से पहले जो तजुर्बा कर रही थी, जो 2010 से शुरू हुआ था और उस वक्त मैच्योर हुआ था, तो चीन ने हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये कन्वे किया था कि CPEC की खातिर आप ये नया एक्सपेरिमेंट ना करें। जिसके ऊपर एहसन इकबाल ने कहा, यानी कि जो उनका मुहतात तरीका है, ये मेरे इल्म में है कि उन्होंने ये कन्वे किया था कि किसी किस्म की तब्दीली का तजुर्बा पाकिस्तान के हक़ में भी नहीं होगा और CPEC को भी तबाह करेगा। लिहाजा आप इलेक्शन में इंटरफेरेंस ना करें, फेयर एंड फ्री इलेक्शन होने दें, क्योंकि उस वक्त सबको ये नज़र आ रहा था कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए तो PMLN दोबारा गवर्नमेंट बना लेगी। ये वो दावा है जो एहसन इकबाल साहब ने किया। अच्छा, पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट हर इलेक्शन में किसी न किसी तरीके से इन्वॉल्व रही है और उनके फेवरेट्स भी होते हैं इलेक्शंस में, लेकिन इस दावे के मुताबिक और इसके अलावा जो दावे किए जा रहे हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, उन दावों के मुताबिक उनके कहने का मतलब ये है कि, और मतमा नज़र ये है कि मियाँ साहब क्योंकि पाकिस्तान की तरक्की चाहते थे और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ख्वाह नहीं थी कि पाकिस्तान तरक्की करे, लिहाजा ये सब कुछ किया गया। अब एहसन इकबाल साहब ने वॉशिंग पाउडर छिड़क तो दिया, इससे हुआ क्या कि चाइना की एक तरह से पाकिस्तान के दाखिली सियासी मामलात में इन्वॉल्वमेंट की तरफ उन्होंने इशारा किया और ये बात उनके गले पड़नी थी। अब एहसन इकबाल साहब कौन कौन से दाग को धोएंगे? मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ, क्या वो उनके ऊफ़ा का जो सामने आया था डिक्लेरेशन, जो पाकिस्तान और इंडिया के वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई थी रूस के शहर ऊफ़ा में, वहाँ पर
इंडिया के तमाम कंसर्न्स मौजूद थे, कश्मीर लफ्ज़ भी मौजूद नहीं था, तस्करा नहीं था। क्या क्या हुआ था उस वक्त एग्जैक्टली, इस दाग को कैसे धोएंगे? ये किसको नहीं मालूम कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो शख्स हैं जिनके हवाले से उस वक्त के पीपल्स पार्टी के रहनुमा और जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है उसमें कायदे हिज़्ब इख्तलाफ थे एतज़ाज़ अहसन साहब, उन्होंने फ्लोर ऑफ द सेनेट बार बार ये बात की कि वो शर्त लगाते हैं, कुछ उन्होंने रकम भी रखी थी कि वो रकम जो है वो नाबीना अफराद के लिए जो चैरिटी चलाने वाले कुछ हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर अतिया करेंगे अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कुलभूषण जाधव का नाम अपने मुंह से लेंगे। ये दाग वो कैसे धोएंगे? किसको नहीं मालूम कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस थी पाकिस्तान के दफ्तर खारजा को कि कुलभूषण यादव का नाम ज़बान पर नहीं लेकर आना, जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी के हमले करता था। खटमंडू के होटलों में जो होने वाली खुफिया मुलाकातें हैं उनको वो कैसे जस्टिफाई करेंगे? इंडियन जर्नलिस्ट से वो जो गुफ्तगू करते रहे, जो बाद में उन्होंने अपनी किताबों में लिखी, उसको वो कैसे जस्टिफाई करेंगे? किस तरीके से वो ये बात जस्टिफाई करेंगे कि पाकिस्तान में किसी को कानो कान खबर ना हो और मियाँ साहब की सालगिरह पर और उनकी जो नवासी हैं उनकी शादी के ऊपर इंडियन प्राइम मिनिस्टर पूरे लाव लश्कर के साथ विदाउट प्रायर जो है वो इन्फॉर्मेशन वो लैंड कर जाएंगे लाहौर में और यहाँ पर सब हक्का बक्का खड़े होकर देख रहे होंगे? किस तरीके से जस्टिफाई करेंगे कि उनके जो बिज़नेस इंटरेस्ट रखने वाले दोस्त हैं इंडिया में, उनको बग़ैर वीज़ों के पाकिस्तान आने के अहकामात दे दिए जाते थे, उनको मरी तक ले जाया जाता था। सचिन जिंदल के साथ उनका क्या ताल्लुक़ था, उसको किस तरीके से जस्टिफाई करेंगे? किस तरीके से ये बात जस्टिफाई करेंगे कि जब वो इंडिया गए तो उन्होंने माजी में जो वतीरा रहा है पाकिस्तान का कोई भी रहनुमा जाता है वो हुर्रियत लीडरशिप के साथ मुलाकातें करता है, इंडिया में वो मुलाकातें नहीं की। बहरहाल सब्जेक्ट जो है वो तवील हो जाएगा। अब ये जो मामला है, एहसन इकबाल साहब जो हैं वो ट्विटर के ऊपर गए और उन्होंने फिर क्लैरिफिकेशन दी। क्लैरिफिकेशन बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसके आखिर में उन्होंने जो चाइनीज़ एम्बेसी है इस्लामाबाद में उसको जो है वो कोट किया है इस ट्वीट में, यानी कि उनको मेंशन किया है इस ट्वीट में। और शायद उसकी वजह यह है कि चाइनीज़ एम्बेसी ने अपने तौर पर एहसन इकबाल साहब से ये मामला उठाया होगा कि आप चीन के हवाले से ये गुफ्तगू अपने पॉलिटिकल गेंस के लिए किसी टॉक शो में बैठकर कर रहे हैं जो मुनासिब नहीं है। और इसी वजह से एहसन इकबाल ने लिखा कि मेरी जो स्टेटमेंट है चीन के मुतल्लिक एक टीवी इंटरव्यू में उसको सियाको सबाक से हटकर बयान किया गया, किसी ने बयान नहीं किया। एहसन इकबाल साहब कोट एंड कोट आपकी गुफ्तगू सामने रखी है, आप ही ने ये बयान किया था जिसके ऊपर फिर अब आपको अपने अल्फाज वापस लेने पड़े। उन्होंने कहा कि वो सियाको सबाक से हट के बयान किया गया है जिसकी वजाहत ज़रूरी है, विच नीड्स क्लैरिफिकेशन। चाइना मेंटेन्स अ पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस इन डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ अदर कंट्रीज़ के चीन की पॉलिसी ये है कि वो दीगर ममालिक के दाखिली मामलात में मदाखलत नहीं करता। फिर आगे एहसन इकबाल साहब ने लिखा कि सम सीनियर बिजनेसमैन के कुछ सीनियर कारोबारी अफराद हैं जो CPEC प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे थे, उन्होंने प्राइवेटली ये ओपिनियन ज़ाहिर किया था, इस ओपिनियन का इजहार किया था कि फ्री और फेयर इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है ताकि कंटिन्यूटी हो, जो तसलसल है वो जारी रहे, मियाँ साहब का तसलसल जारी रहे। क्योंकि मार्च 2000 और अप्रैल 2018 में ये वाज़े हो गया था कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत आ जाएगी और PTI की। तो वो मामला जो वो कह रहे थे कि चाइनीज़ इस्टेब्लिशमेंट, और मुझे इस बात का इल्म है, वो उन्होंने उठाकर कुछ सीनियर बिजनेसमैन के ऊपर डाल दी। इसी बात के ऊपर खबर घुमन साहब जो हैं उन्होंने CPEC के हवाले से जो एक स्टोरी थी उन्होंने की थी डॉन अखबार में, PMLN अनविलिंग टू शेयर CPEC कंट्रोल, वो शेयर की ट्विटर के ऊपर और कहा कि जब मैंने ये स्टोरी की थी तो जो रिस्पेक्टेबल बेटर पाकिस्तान यानी प्रोफेसर साहब एहसन इकबाल साहब हैं उन्होंने बहुत गुस्से में रिएक्ट किया था और मुझे गद्दार करार दिया था। अब ये जो स्टोरी है, स्टोरी को पढ़े तो वो कहती है कि जो पनामा गेट की उस वक्त कंट्रोवर्सी चल रही है और प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ वो लंदन में मौजूद थे अपनी हार्ट सर्जरी के लिए, प्रोग्रेस ऑन चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर सीम्स टू हैव टेकन अ बैक सीट, कि वो स्लो डाउन हो गई है। और प्रोजेक्ट जो है उसके हवाले से सोर्सेज ये बता रहे हैं कि टेंशन जो है वो सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान CPEC के ऊपर प्रोग्रेस स्लो मियाँ साहब के दौर में होने की वजह से टेंशन बढ़ गई है। और सिक्योरिटी सोर्सेज बताते हैं डॉन को कि जो चाइनीज़ हैं
وہ گزشتہ کچھ عرصے میں حکومت کو یہ کنوے کر رہے ہیں کہ آرمی کو اس میں شامل کیا جائے تاکہ اسموتھ ایگزیکیوشن ہو پروجیکٹ کی، کیونکہ آپ کے ہاں جو منسٹریز ہیں وہ بہت ساری باٹل نیکس کریٹ کر رہی ہیں اور کام سلو ڈاؤن ہو رہا ہے۔ تو یہ اس وقت صورتحال تھی جو میاں صاحب کا دور تھا، اور سب کو یاد ہے کہ وہاں پر کیا کیا ان کی پرائرٹیز تھیں، کس طریقے سے معاملات چلتے تھے، اور اسی کی وجہ سے اس قسم کی رپورٹس اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ ایک معمول کی بات تھی۔ تو یہ وہ کوشش تھی جو احسن اقبال صاحب نے کی، لیکن پھر وہ کوشش گلے پڑ گئی، اور پھر ان کو چائنیز ایمبیسی کو جو ہے وہ کوٹ کر کے اس ٹویٹ میں یہ کہنا پڑا کہ میرا بیان جو ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹ کر چلایا گیا، حالانکہ یہ بیان بالکل سیاق و سباق سے ہٹ کر نہیں چلایا گیا تھا۔ اب آ جاتے ہیں مولانا فضل الرحمان۔ اب مولانا فضل الرحمان آپ کو پتہ ہے کہ ان کی خدمات بہت زیادہ ہیں مسلم لیگ نواز کے لیے۔ وہ پورا ایک دھرنا لے کر آئے جس کو انہوں نے آزادی مارچ کا نام دیا۔ آزادی مارچ جو ہے اس کا جو دراصل مقصد ہے وہ یہ تھا کہ میاں محمد نواز شریف ان کی پاکستان سے باہر بیرون ملک روانگی اس کو یقینی بنایا جائے۔ ایک بڑا پولیٹیکل کیوس کریٹ کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں میاں صاحب جو ہیں وہ اپنی بیماری کے کوٹ ان کوٹ پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہونے کا علاج کروانے کے لیے لندن چلے گئے۔ ایفیڈیوٹ اس کے لیے شہباز شریف صاحب نے دیا جو اب ملک کے وزیر اعظم ہیں، اور یہ کہا گیا تھا کہ یہ واپس آ جائیں گے 4 ہفتے 8 ہفتے میں پاکستان واپس آ جائیں گے، لیکن میاں صاحب جو ہیں وہ دن اور آج کا دن میاں صاحب ابھی تک واپس نہیں آئے۔ تو یہ بڑی خدمت تھی جو مولانا فضل الرحمان نے کی، اور سب کو معلوم ہے کہ جو پی ڈی ایم کی موومنٹ لانچ کی گئی اس وقت جو یہ تمام پارٹیز ہیں ان کے پاس اسٹریٹ پاور اس طریقے سے موجود نہیں ہے۔ ان کے لیے ایک نرم گوشہ ضرور موجود ہے، لیکن جب یہ کال دیتے ہیں تو ان کے جلسوں میں تو لوگ آتے نہیں ہیں۔ اب مولانا صاحب جو ہیں ان کا ایک بڑا وسیع نیٹ ورک ہے مدرسوں کا، اور وہاں پر جو طلباء ہیں جو انہوں نے ملیشیا وغیرہ بھی بنائی ہوئی ہے، وہ جو پیلی وردی پہنتے ہیں ڈنڈے وغیرہ لے کے انصار الاسلام، وہ تو ظاہر ہے کہ وہ آ جاتے ہیں۔ تو جب پی ڈی ایم بنائی گئی اس کے بعد مختلف جلسے کیے گئے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈومینیٹ کرتی ہے بڑی جو ان کے مدرسے کے بچے وغیرہ ہیں وہ سارے کے سارے وہاں پر موجود ہوتے ہیں، ان کو لایا جاتا ہے۔ جو سپریم کورٹ کے باہر بھی گزشتہ دنوں آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک جو ہے وہ دھرنا دینے کا فیصلہ کیا گیا، اور پھر وہ جلسے میں کنورٹ ہو گیا۔ وہاں پر بھی جو لوگ آئے تھے انہوں نے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، وہ جو لوگ تھے ان کی پریزنس ہے اس سے آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ جو لوگ ہیں وہ تو مولانا صاحب کے کہنے پر آئے تھے، مولانا صاحب لائے تھے۔ تو جب وہ اسٹریٹ پاور لے کر آتے ہیں اور ان کے اغراض و مقاصد پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں کے اور خصوصاً مسلم لیگ نواز کے پورے ہوتے ہیں، تو مولانا فضل الرحمان کو شکوہ یہ ہے کہ سب کچھ کروں میں، اور پھر جب اقتدار کی بندر بانٹ کا وقت آئے اور بڑے بڑے فیصلے کہ نگران حکومت کون ہوگی، اس میں کس کی کیا شیئرنگ ہوگی، تو وہ ملاقاتیں کریں آصف علی زرداری اور میاں محمد نواز شریف، یہ 2 فیملیز بیٹھ کر دبئی میں فیصلہ کریں۔ اور پھر اصولاً یہ ہونا تھا کہ 6-7 جولائی کو طے یہ ہوا تھا کہ یہ عید کے موقع پر ملاقاتیں کریں گے، یہ تمام چیزیں طے کر لی جائیں گی، الیکشنز کب ہوں گے، میاں صاحب کی واپسی کا کیا ہوگا، کس تاریخ کو اسمبلی تحلیل ہوگی، یہ سارا کا سارا معاملہ، نگران سیٹ اپ کیا ہوگا، پھر یہ سارے معاملات فکس کرنے کے بعد 6 یا 7 جولائی کو انہوں نے اعتماد میں لینا تھا اتحادیوں کو۔ اب بات کچھ یوں ہوئی کہ وہاں پر معاملات طے نہیں ہوئے۔ اب جو خبریں خورشید شاہ صاحب اور ان کے سورسز سے پیپلز پارٹی فیڈ کر رہی ہے کہ معاملات طے ہو گئے ہیں دبئی ملاقاتوں میں، تو دبئی ملاقاتوں میں معاملات طے نہیں ہوئے تھے۔ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ایگزیکٹ پاور شیئرنگ کا جو پیچ اپ ہونا تھا وہ ایگزیکٹلی نہیں ہوا، اور مولانا صاحب جو ہیں وہ اس بات کے اوپر بڑے ایڈمنٹ ہیں کہ موجودہ جو سیٹ اپ ہے اس کو 1 سال کی جو یہ اسمبلیاں ہیں ان کو توسیع دی جائے، اس کے لیے کوئی لیجسلیشن لائی جائے۔ راجہ ریاض صاحب کے حوالے سے ذرائع سے یہ بات چل رہی ہے کہ وہ بھی اس بات پر آن بورڈ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی ووٹ دیں گے، ان اسمبلیوں کو چلنا چاہیے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان بڑا لیفٹ آؤٹ فیل کر رہے ہیں کہ جب یہ بڑے بڑے فیصلے کرنے کی باری آتی ہے تو مجھے سائڈ لائن کر دیتے ہیں، تو وہ غصے میں سیخ پا ہوئے۔ پشاور میں جو ہے وہ ان کی ایک ملاقات تھی صحافیوں کے ساتھ غیر رسمی، اس میں جو انہوں نے گفتگو کی ہے وہ بڑا اٹس میکنگ راؤنڈز آن سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بھی رپورٹ ہوئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اس کے اوپر بڑے غم و غصے کا اظہار کیا ہے، اور پھر انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ مخصوص مقاصد کے لیے اس وقت بنائی گئی تھی تو اب اس کی تو ضرورت ہی نہیں رہی، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ یہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز یہ دبئی میں بیٹھ کر جو ملاقاتیں کر رہے تھے، انہوں نے جو ہے ساتھ میں یہ دعویٰ بھی کیا کہ جو فیض حمید صاحب ہیں اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی، انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو چیئرمین سینٹ بننے کی جو ہے وہ آفر کی تھی۔ اب ظاہر ہے کہ اس قسم کی آفرز ایسا بھی نہیں ہے کہ نہیں کی جاتی، آفرز ہوتی ہیں جب آپ کو دھرنے پہ بلانا ہو، دھرنے سے
اٹھانا ہو یا اور کوئی آپ سے مقاصد لینے ہوں. جس وقت جو MMA بنائی گئی اس کو کچھ لوگ ملا ملٹری الائنس بھی کہتے تھے, وہ اس وقت بنی تھی جس وقت یہ ضرورت تھی کہ ٹرائبل ایریاز میں, اور یہ جو وار آن ٹیرر امریکہ نے کرنی تھی, تو یہ لوگ اگر باہر ہوتے تو یہ دھرنے کر رہے ہوتے, یہ دوسری ایکٹیویٹیز میں لگے ہوتے, اس کو ریزسٹ کر رہے ہوتے, تو ان سب کو جو ہے وہ ان کی اسپیس پارلیمنٹ میں کریٹ کی گئی, ان کو نیشنل جو مین اسٹریم کیا گیا, ان کو جو ہے وہ قومی دھارے میں شامل کیا گیا, اور MMA بنا کر ان کو بڑی سیٹیں جو ہیں وہ دی گئیں, حکومت بھی دی گئی خیبر پختونخوا میں. تو یہ ظاہر ہے کہ یہ پروسیس اسی طریقے سے چلتے رہتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو یہ آفر ہوئی ہو, لیکن مولانا فضل الرحمان اس بات پر بہت دل برداشتہ ہیں کہ میاں صاحب نے وہ مطلب نکل گیا تو پہچانتے نہیں, میرے پاس سے گزر کر میرا حال تک نہ پوچھا, میں یہ کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے روئے. تو مولانا فضل الرحمان آپ کے ساتھ بھی وہی ہو رہی ہے جو راجہ ریاض صاحب کے ساتھ ہوئی تھی, جو کہتے تھے کہ اب یہ مجھے پہچانتے بھی نہیں ہیں, میں نے اتنی قربانیاں دیں. یہ اس وقت مجھے خواجہ سعد رفیق اور یہ دوسرے لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ تم راجہ ریاض تم وہ کام کر رہے ہو جب سندھ ہاؤس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے اور ہم نے یہ ساتھ دیا ووٹ آف نو کانفیڈنس عمران خان کے خلاف, اس وقت تو ہمارے ساتھ یہ بڑا جو ہے وہ پیار محبت دکھاتے تھے, لیکن اب ان کا مطلب نکل گیا, ان کی گاڑیوں میں جھنڈے لگے ہوئے ہیں, ورنہ انہوں نے جو جیل ہے اس کی چکیاں پیس رہے ہوتے یہ لوگ, تو پھر اب یہ مجھے پہچانتے نہیں ہیں. تو ہر ایک کے اپنی اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہیں. مولانا فضل الرحمان بھی چاہتے ہیں کہ ان سے مشورہ بھی کیا جائے, اور جو بھی پاور شیئرنگ فارمولا بن رہا ہے اس میں ان کو حصہ بھی دیا جائے, لیکن اب ظاہر ہے کہ مولانا صاحب ہر چیز آپ کی اور لوگوں کی خواہشات پر نہیں ہوتی. تو دیز آر دا ڈیٹیلز. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.